अस्सलामुअलैकुम आदाब तामिल इरशाद खबरनामा में आपका खैर मकदम। शुरुआत में हेडलाइंस पर एक नजर। पहलगाम हमला, करगिल से कन्याकुमारी तक लोग दुखजदा। ये हमला मुल्क पर नहीं बल्कि हिंदुस्तान की रूह पर है। हमले में मुलविस दहशतगर्दों को इससे भी बड़ी सजा मिलेगी जिसका उन्होंने कभी तस्वुर नहीं किया होगा। वजीर आजम मोदी। पहलगाम हमले के बाद मुल्क की मुख्तलिफ रियासतों में ज़ेर तालीम कश्मीरी तलबा की हरासानी का मामला। मैं मुल्क के अवाम से दरख्वास्त करता हूँ कि वो कश्मीरियों को अपना दुश्मन ना समझे। वज़ीर आला उमर अब्दुल्ला। वज़ीर आज़म की क़यादत में मरकजी हुकूमत शहरियों के कत्ल का बदला लेने के लिए पुरज़म। पहलगाम दहशतगर्दाना हमले के जिम्मेदारों को इंसाफ के कटहरे में लाया जाएगा। लेफ्टिनेंट गवर्नर। पहलगाम हमले के बाद मुल्क की मुख्तलिफ रियासतों में ज़ेर तालीम कश्मीरी तलबा और ताजरों की हरासानी। PDP सदर महबूबा मुफ्ती का इजहार तशवीश। मरकजी वज़ीर दाखिला के साथ इस मामले में बातचीत की। वायसरन पहलगाम हमला, जम्मू कश्मीर के आर पार दूसरे रोज भी एहतजाजी रैलियां बरामद। मासूम हलाकतों पर रोक लगाने और हमले में मुलविस अफराद को सजा देने का किया गया मुतालबा। और उधमपुर जिला के बसंतगढ़ में सिक्योरिटी फोर्सेस और मिलिटेंटों के दरमियान मुसल्लह तसादुम। फौजी जवान हलाक। इलाके में ऑपरेशन वसी पैमाने पर जारी। अब पेश है इन खबरों की तफसील। वजीर आजम नरेंद्र मोदी ने बिहार के मधुबनी में एक जलसे आम के दौरान पहलगाम हमले में हलाक होने वालों को खराज अकीदत पेश किया। अवामी जलसे से खिताब करते हुए वजीर आजम नरेंद्र मोदी ने कहा, मुल्क उन लोगों को खराज तहसीन पेश करता है जिन्हें इसने 22 अप्रैल को खो दिया। वजीर आजम नरेंद्र मोदी ने कहा कि 140 करोड़ हिंदुस्तानियों की कुव्वत इरादी अब दहशतगर्दों की कमर तोड़ देगी। दोस्तों, आज हम बिहार से पूरी दुनिया को बता रहे हैं कि हिंदुस्तान हर दहशतगर्द को तलाश करेगा और उन्हें सख्त तरीन सजा देगा। उन्होंने कहा कि हम दहशतगर्दी को किसी सूरत बर्दाश्त नहीं करेंगे। वादी से बाहर कश्मीरी तलबा और ताजरों पर हमलों की खबरों के बाद वजीर आला उमर अब्दुल्ला ने जुमेरात को कहा कि लोगों को दूसरी रियासतों में कश्मीर के लोगों को निशाना बनाना बंद करना चाहिए। उन्होंने कहा कि मैं हिंदुस्तान के लोगों से दरख्वास्त करता हूं कि वो कश्मीर के लोगों को अपना दुश्मन ना समझे। अगर मरकज ये कह रहा है कि हमला पाकिस्तान ने किया है तो फिर जम्मू कश्मीर के नौजवानों और तलबा को बाहर की रियासतों में क्यों निशाना बनाया जा रहा है? इसे रोका जाना चाहिए। मीडिया से बात करते हुए वजीर आला उमर अब्दुल्ला ने कहा कि पहलगाम हमले के बाद मुल्क की मुख्तलिफ रियासतों से यह रिपोर्ट्स मौसूल हुई हैं कि वहां ज़ेर तालीम कश्मीरी तलबा को हरासा करने के अलावा उन्हें धमकाया जा रहा है। उन्होंने कहा कि मैं हिंदुस्तान के लोगों से दरख्वास्त करता हूं कि वो कश्मीर के लोगों को अपना दुश्मन ना समझे। पहलगाम हमले के बाद लेफ्टिनेंट गवर्नर मनोज सिन्हा ने श्रीनगर में एक आला सतही सिक्योरिटी मीटिंग की सदारत की। जराये ने बताया कि चीफ सेक्रेटरी अटल डुल्लू, पुलिस के डायरेक्टर जनरल नलिन प्रभात और सिविल और पुलिस इंतजामिया के सीनियर अफसरान ने जिस्मानी और अमली तौर पर मीटिंग में शिरकत की। इस दौरान मीटिंग से खिताब करते हुए लेफ्टिनेंट गवर्नर मनोज सिन्हा ने कहा कि वजीर आजम नरेंद्र मोदी की क़यादत में हुकूमत हिंद हमारे शहरियों के कत्ल का बदला लेने और इस बात को यकीनी बनाने के लिए पूरी तरह पुरज़म है कि दहशतगर्दी की ऐसी घिनौनी कार्रवाइयां दोबारा न हो। जराये ने बताया कि मीटिंग का मकसद इस बात को यकीनी बनाना था कि पहलगाम दहशतगर्दाना हमले के जिम्मेदारों को इंसाफ के कटहरे में लाया जाए, जिसमें कल 2 गैर मुल्कियों समेत 26 शहरी मारे गए थे। लेफ्टिनेंट गवर्नर ने मुबैना तौर पर मीटिंग में कहा, वजीर दाखिला ने हिदायत दी है कि पहलगाम दहशतगर्दाना हमले के कसूरवारों के खिलाफ सख्त तरीन मुमकिन कार्रवाई के लिए तमाम ताकत का इस्तेमाल किया जाना चाहिए और दहशतगर्दी के माहौलियाती निजाम को मुकम्मल तौर पर खत्म करना होगा। पहलगाम हमले के बाद मुल्क के मुख्तलिफ रियासतों में ज़ेर तालीम कश्मीरी तलबा को हरासा करने और उन्हें धमकाने की रिपोर्ट्स मौसूल हुई हैं, जिस पर तशवीश का इजहार करते हुए PDP सदर और जम्मू कश्मीर की साबिक वजीर आला महबूबा मुफ्ती ने मरकजी वजीर दाखिला अमित शाह के साथ बातचीत की और उन्हें कश्मीरियों के तहफ़्फ़ुज़ को यकीनी बनाने के लिए फौरी इक़दामात उठाने पर जोर दिया।
بات چیت کے دوران انہوں نے قوم کے ساتھ یکجہتی کا اظہار کرتے ہوئے اس بات پر زور دیا کہ جموں کشمیر کے لوگ دہشت گردی اور تشدد کے خلاف متحد ہیں۔ انہوں نے اس حملے کے بعد ملک کے مختلف حصوں میں کشمیری طلباء اور تاجروں کو درپیش خطرات کا تشویشناک مسئلہ بھی اٹھایا۔ محبوبہ مفتی نے وزیر داخلہ پر زور دیا کہ وہ بلا تاخیر مداخلت کرے تاکہ ان کمزور برادریوں کی حفاظت اور تحفظ کو یقینی بنایا جا سکے جہاں بھی ایسے واقعات کی اطلاع مل رہی ہیں۔ انہوں نے کہا کہ کشمیری طلباء کو دھمکیوں کے ذریعے اس سانحہ کا خمیازہ نہیں اٹھانا چاہیے۔ پہلگام حملے کے خلاف جموں کشمیر بھر میں دوسرے روز بھی احتجاجی ریلیوں کے ذریعے لوگوں خاص طور پر سیاسی، سماجی اور طلباء انجمنوں نے اپنی ناراضگی کا اظہار کیا اور ملوثین کو سزا دینے کے علاوہ معصوم ہلاکتوں پر روک لگانے کا مطالبہ کیا گیا۔ جمعرات کو سری نگر کی پریس کالونی سے گھنٹہ گھر تک عوامی نیشنل کانفرنس کے نائب صدر مظفر احمد شاہ کی قیادت میں ایک ریلی نکالی گئی جس دوران انہوں نے معصوم ہلاکتوں پر روک لگانے کا مطالبہ کیا۔ احتجاج میں شامل افراد نے ہاتھوں میں کالے جھنڈے اٹھا رکھے تھے جس کے بعد انہوں نے گھنٹہ گھر پر اپنا احتجاج پرامن طریقے سے ختم کیا۔ اسی دوران امپلائیز جوائنٹ ایکشن کمیٹی نے صدر وجاہت درانی اور جنرل سیکرٹری سجاد احمد پری کی قیادت میں سری نگر کی پریس کالونی میں ایک زوردار احتجاج کیا۔ اسی دوران وادی کشمیر کے مختلف ضلعی مقامات پر بھی احتجاجی ریلیاں برآمد ہوئی جن میں خاص طور پر طلباء شامل تھے نے احتجاجی ریلیاں نکالی اور واقعے کی مذمت کی۔ ادھمپور ضلع کے بسنت گڑھ میں سیکورٹی فورسز اور ملٹنٹوں کے درمیان مسلح تصادم آرائی میں ایک فوجی جوان ہلاک ہو گیا جبکہ علاقے میں آپریشن وسیع پیمانے پر جاری ہیں۔ اسی دوران کلگام کے ٹنگ مرگ علاقے میں مختصر گولیوں کے تبادلے کے بعد طویل تلاشی آپریشن اختتام پذیر ہوا۔ اطلاعات کے مطابق ادھمپور ضلع کے بسنت گڑھ علاقے میں ملٹنٹوں کی موجودگی کی اطلاع ملنے کے بعد فوج و فورسز اور جموں کشمیر پولیس کے خصوصی آپریشن گروپ نے علاقے کا محاصرہ کیا۔ ذرائع کے مطابق جو ہی علاقے میں تلاشی آپریشن شروع کر دیا گیا تو وہاں موجود ملٹنٹوں نے سیکورٹی فورسز پر فائرنگ کی جس کے ساتھ ہی جھڑپ شروع ہوئی۔ ذرائع کے مطابق جھڑپ شروع ہونے کے ساتھ ہی فوج و فورسز کی اضافی کمی علاقے کی جانب بھیج دی گئی اور آپریشن وسیع کر دیا گیا۔ انہوں نے کہا کہ ابتدائی فائرنگ کے نتیجے میں ایک فوجی حوالدار زخمی ہو گیا جس کو اگرچہ فوجی اسپتال علاج کے لیے منتقل کیا گیا تاہم وہ زخموں کی تاب نہ لاتے ہوئے دم توڑ بیٹھا۔ ادھر پہلگام حملے کے ایک دن بعد جنوبی ضلع کلگام میں فوج و فورسز اور ملٹنٹوں کے مابین مختصر جھڑپ کے بعد علاقے میں تلاشی آپریشن ختم کیا گیا۔ ذرائع نے بتایا کہ بدھ کی شام ٹنگ مرگ کلگام میں ملٹنٹوں کی موجودگی کی اطلاع ملنے کے بعد سیکورٹی فورسز نے تلاشی آپریشن شروع کر دیا جس دوران وہاں چھپے بیٹھے ملٹنٹوں نے فرار ہونے کی کوشش کی۔ ذرائع کے مطابق اس کے ساتھ ہی علاقے میں جھڑپ شروع ہوئی اور دونوں اطراف سے گولیوں کا تبادلہ ہوا تاہم بعد میں خاموشی چھا گئی۔ انہوں نے کہا کہ علاقے میں رات بھر آپریشن جاری تھا اور جمعرات کی صبح بھی تلاشی آپریشن کے دوران کہیں سے بھی ملٹنٹوں اور سیکورٹی فورسز کا آمنا سامنا نہیں ہوا جس کے بعد آپریشن ختم کیا گیا۔ کامل ارشاد خبرنامہ میں آج کے لیے اتنا ہی، کل پھر سے ملاقات ہوگی، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔